पेश है गुड मॉर्निंग J&K। कहाँ आके रुकने थे रास्ते, कहाँ मोड़ था उसे भूल जा। वो जो मिल गया उसे याद रख, जो नहीं मिला उसे भूल जा। वो तेरे नसीब की बारिशें किसी और छत पे बरस गई। दिले बेखबर मेरी बात सुन, उसे भूल जा, उसे भूल जा। अस्सलामु अलैकुम, सुबह खैर, आदाब। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K का एक और नया ताज़ा खुसूसी शुमारा लेकर हम मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आपका हर दिन, हर सुबह बखैर हो, खूबसूरत गुजरे, आसान गुजरे, यही हमारी उम्मीद भी है और यही हमारी दुआ भी। सुबह सवेरे चाय की चुस्कियों के साथ साथ अगर कोई अच्छी बात सुनने का मौका मिले तो इंसान वो बात आसानी से नहीं भूलता। तभी तो प्रोग्राम का आगाज ही हम कुछ अच्छी बातों के साथ करते हैं। एक खूबसूरत सा कौल प्रोग्राम के आगाज में आपके साथ बांटेंगे इमाम गजाली अलैहिर्रहमा का। इमाम गजाली अलैहिर्रहमा फरमाते हैं कि सब इंसान मुर्दा है, जिंदा वो है जो इल्म वाले हैं। सब इल्म वाले सोए हैं, बेदार वो है जो अमल वाले हैं, और तमाम अमल वाले घाटे में हैं। फायदे में कौन हुआ? फायदे में वो है जो इखलास वाले हैं। और फिर फरमाते हैं कि तमाम इखलास वाले भी खतरे में हैं। कामयाब सिर्फ वो है जो तकब्बुर से पाक है। कशिर पर छना वनान कि यथ जमीनस नरमी आसान छना तथ जमीनस छ असल फसल नेरान, म्यूट फल दिवान। कह इंसान युस जन नरम आसान छ तम सज मौजूदगी सह कह ति महफिल तथ शहजार वातान, तम सुंद हर कह लफ्ज आसान कंस हिंद बापत मरहम। तो यस इंसान हमेश तकब्बुर करान छु, वनान कि तकब्बुर करन वोल इंसान छु हमेश खाकस मज मिलान। अवै फरमावान इमाम गजाली अलैहिर्रहमा कि कामयाब छु सो इंसान सो शख्स युस जन तकब्बुर निश पाक आसे। अल्लाह तलस करो यही मंग यही दुआ कि सन जात बनाओ तकब्बुर निश पाक, अस सारनी अंदर कर नरमी अता। आमीन या रब्बल आलमीन। नरमी हुन योहे तसलसल बरकरार थवित यम प्रोग्राम यम जन साथी मेजबान तम करक बह इंट्रोड्यूस। अजकिस प्रोग्रामस मज बह तुहज मेजबान इकरा आखून तो प्रोग्राम शरीक मेजबान वसाफ जिलानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया इकरा आपका, और बहुत खूबसूरत बात से आपने प्रोग्राम का आगाज़ किया, इस सुबह का आगाज़ किया। नाज़रीन मोहतरम, मेरी तरफ से प्यार, खुलूस, मोहब्बत भरा सलाम। और नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, एहसान है कि उसने हमें आज की सुबह देखना नसीब फरमाया। नाज़रीन मोहतरम, तमहीद में ही अपडेट से हम प्रोग्राम का
آغاز کرتے ہیں موسم اور شاہراہوں کے حوالے سے آپ تک ضروری معلومات پہنچاتے ہیں. حالانکہ موسم میں کافی بہتری آئی ہے اور سردی میں کافی بہتری آئی ہے, تو کیا رہیں گے آج دن بھر موسم کے مزاج, آئیے جانتے ہیں. آج سری نگر میں مطلع جو ہے ابر آلود رہے گا, ہلکی پھلکی بارش کے بھی امکانات ہیں. زیادہ سے زیادہ 10 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 6 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. جموں میں مطلع صاف رہے گا, زیادہ سے زیادہ 20 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 12 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. لہ میں مطلع صاف رہے گا, زیادہ سے زیادہ -8 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم -20 ڈگری سیلسیس رہنے کی توقع ہے. ناظرین محترم, یہ تھا موسم کا حال. شاہراہوں کی اور چلیں تو آج NH44 سری نگر جموں نیشنل ہائی وے پہ آج چھوٹی گاڑیوں کو آج NH44 پہ دونوں طرف سے گاڑیوں کو بند کر دیا گیا ہے اور جو بھی گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں ان کو اجازت دی جائے گی. SSG اور مغل روڈ پہ بھی آج بھی ٹریفک کی نقل و حرکت کو ملتوی کیا گیا ہے. مزید جانکاری کے لیے آپ کے ٹیلی ویژن سکرینز پر نمبر دستیاب ہیں, نمبرات پر کال کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ٹریول ایڈوائزری ملے. اور اس کے علاوہ آپ جو ہے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ بھی جا کر ڈیلی اپڈیٹس یا اولی اپڈیٹس حاصل کر سکتے ہیں. اور ناظرین محترم, آج تاریخ 11 فروری 2022 اور کل یعنی کہ 2023 میں 2023 معذرت خواہ ہیں اور سال کس طرح سے گزر جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا, اور یہ ہم غالباً غالباً دوسرے مہینے میں ہیں. تو اور جو کل 10 فروری 2023 اور کل جو ہے کھیلو انڈیا ونٹر گیمز انوگریٹ ہوا بہت خوبصورت وادی گلمرگ میں, اور یہ تیسرا ایڈیشن تھا. اور اس میں جو ہے ڈفرینٹ سپورٹس پلیئرس آئے ہیں اور تقریباً یہ ایکسپیکٹڈ کیا جا رہا ہے کہ 1500 سے زائد پلیئرس وہاں پہ آئے ہوئے ہیں. اور ایک بیسکلی ایک پروموٹ کرنے کے لیے, ونٹر سپورٹس کو پروموٹ کرنے کے لیے اس سطح پر جو ہے کام کیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ بھی ہم دیکھتے ہیں اکثر اولمپکس گیمز میں یا انٹرنیشنل لیولز پہ ہم لوگ جو ہے ونٹر سپورٹس میں کافی پیچھے رہ جاتے ہیں. اگر ہم انٹرنیشنل لیول کی بات کریں تو اس کو بڑھاوا دینے کے لیے, اس کو پروموٹ کرنے کے لیے یہ 3rd ایڈیشن ہے. اس سے پہلے جو ایڈیشن ہوا کرتے ہوئے تھے وہ پہلا فرسٹ ایڈیشن لہ اور گلمرگ میں, 2nd ایڈیشن گلمرگ میں, اور یہ والا ایڈیشن بھی گلمرگ میں ہے. اور اس کے علاوہ ناظرین محترم, جو میسکٹ ہے, لکی میسکٹ, وہ اسنو لیپرڈ ہے, بیکاز ایک ہماری جو ہے ریپرزنٹیشن ہے رچ کلچر ہمالیاز کی, اور کنزرویشن کے اعتبار سے بھی اس کو جو ہے یہ ہمارا لکی میسکٹ ہے. اور اقرا, ٹورزم کے اعتبار سے بھی اگر ہم بات کریں تو کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ سمرز میں تو ہمارا اچھا خاصا ٹھیک ٹھاک جو ہے ٹورزم, اور لاسٹ ایئر بھی ہم نے دیکھا کہ اچھی خاصی اس میں جو ہے بہت زیادہ لوگ آئے ہوئے تھے یہاں پہ گھومنے کے لیے. اور اب ونٹرز کے اعتبار سے بھی یہ اچھی خبر ہے کہ ایسے ایونٹس آرگنائز ہوتے ہیں. اور جس طرح سے آپ ابھی بجا فرما رہے تھے کھیلو انڈیا کے حوالے سے تیسرا ایڈیشن ہے, اور ساتھ میں ہم یہ ذہن میں گمان رکھتے ہیں کہ ہمارے یہاں اگر ونٹر سپورٹس ہے تو شاید اسکیئنگ ہے یا آئس ہاکی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. کھیلوں کی لمبی لسٹ ہے اس تعلق سے, اور اس حوالے سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت اگر نیشنل لیول کے کھلاڑی ہی اس میں شرکت کرتے ہیں, ہم تو یہی امید کرتے ہیں کہ انٹرنیشنلی بھی ہمیں ایک وہ ریکاگنیشن ملے, انٹرنیشنلی پلیئرز اس میں آئے, اور ساتھ ہی جو یہاں پر ونٹر سپورٹس ہے اس کو پروموشن ملے. ساتھ ہی جو آپ نے ٹورزم کے حوالے سے بات کی, اگر آپ اس وقت گلمرگ جائیں گے نا اور کوئی ہوٹل میں روم تلاشیں گے, آپ کو وہ نہیں ملے گا, کیونکہ اس وقت ایسا کہا جا رہا ہے کہ وہ روم سارے کے سارے فل ہے. کیونکہ جو کھلاڑی یہاں آتے ہیں وہ اکیلے نہیں آتے ہیں, ان کے ساتھ پوری ٹیم ہوتی ہے, غالباً گھر والے بھی ہوں, ان کے رشتہ دار بھی ہوں, اور اس کے علاوہ جو کھیل شائقین ہوتے ہیں وہ بھی رخ کرتے ہیں اور وہ بھی دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے یہاں گلمرگ میں کس طرح کا جو ونٹر سپورٹس آرگنائز ہوتا ہے, کس طرح سے کھیل جاری رہتا ہے. تو ناظرین محترم, اس سے نہ صرف ٹورزم کو بوسٹ ملتا ہے کہ جو اس کے ساتھ لنکڈ ہے اکانومی ہماری, اسے بھی بوسٹ ملتا ہے. بے شک بالکل. اور جو امید کرتے ہیں یہ والا جو ایڈیشن ہے یہ کامیاب ایڈیشن ہو, اس سے بھی ہمیں بہت سارے پلیئرز جو ہیں سامنے آئے جو کہ اولمپکس میں پھر میڈل حاصل کریں. اور ابھی تک ایک بات بتا چلوں کہ ابھی تک جو ایونٹس ہوئے اس میں سے کشمیر جو ہے لیڈنگ اسکورر ہے, سب سے زیادہ گول جو ہے کشمیر نے ہی حاصل کیے ہیں. چلیے ناظرین محترم, یہ کچھ انفارمیشن کی باتیں ہم پروگرام کے آغاز میں ہی آپ تک پہنچاتے ہیں, اور انفارمیشن کیونکہ انفرٹینمنٹ کا پیکیج ہوتا ہے, انٹرٹینمنٹ بھی ساتھ میں ہی ہوتا ہے, تو آج بھی ایک خوبصورت کی سوغات سے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. دیپالی واتل کی آواز میں سنتے ہیں یہ خوبصورت سی سوغات.
दरम चान लोल रे चान लोल रे श्रनिदार सन सज बंदिर गरम चान लोल रे चान लोल रे मत रोज दमा रोज दरम चान लोल रे चान लोल रे चान लोल रे चान लोल रे यहाँ अच्छे पोषण माल करम चान लोल रे चान लोल रे श्रनिदार सन सज बंदिर गरम चान लोल रे चान लोल रे रातस में वनिम जार दुहास आलीना आलीना ला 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 रातस में वनिम जार दुहास आलीना आलीना रातस में त्रह से पार परम चान लोल रे चान लोल रे रातस में त्रह से पार परम चान लोल रे चान लोल रे श्रनिदार सन सज बंदिर गरम चान लोल रे चान लोल रे लत्तशन छस दरवाग बिहीर सरविरवानो सरविरवानो ला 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 लत्तशन छस दरवाग बिहीर सरविरवानो सरविरवानो मैं हजोय अशकनी आब बरम चान लोल रे चान लोल रे मैं हजोय अशकनी आब बरम चान लोल रे चान लोल रे श्रनिदार सन सज बंदिर गरम चान लोल रे चान लोल रे मत रोज दमा रोज दरम चान लोल रे चान लोल
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे और गुड मॉर्निंग जे आप बराह रास्त डी कशीर चैनल पे देख रहे हैं। और नाज़रीन मोहतरम, विंटर्स का सीज़न चल रहा है और अक्सर ये शिकायत होती है कि पावर छुन आसान कहीं अत टाइमस या टाइमस ये प्रोग्राम तुहद प्रोग्राम मनपसंद प्रोग्राम 8 बज पे 9 तान तो कट ऑफ टाइमिंग डिफरेंट। तो उस हवाले से आप जो है यूट्यूब पे जा सकते हैं, 24/7 हमारी लाइव स्ट्रीम है। और इसके अलावा जब भी प्रोग्राम कंप्लीट होता है वो अपलोड होता है और उस पर भी आप जो है जाकर देख सकते हैं। आपको सिंपली डीडी के सर्च करना है और वहाँ पे आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और आप जानते हैं हम आपकी मुलाकात एक शख्सियत से कराते हैं, तो आज भी हमने उसका एहतमाम रखा हुआ है और आज भी आपकी मुलाकात कराएंगे एक शख्सियत से। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, उससे पहले एक छोटा सा वक्फे के उस पर आपकी मुलाकात कराएंगे आज के हमारे मौजूद मेहमान से। आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे। गटि मंज जन यी जुन गाश अस रूजन पगहच आश अस रिश्तन बरहव गोड अस पखन कड़हव वाश। सेमटेक्स सीमेंट्स रिश्तन हिंज मजबूत इमारत। नामवर आईवीएफ सेंटर वरदान अमृतसर जालंधर में हजारों बे औलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी डॉक्टरों की टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मयसर हुई है। जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे, तशरीफ लाइए वरदान आईवीएफ सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे के। नाज़रीन मोहतरम, चूँकि हर एक दिन की एक ख़ास अहमियत होती है, आज 11 फरवरी है और आज के दिन की ये ख़ास अहमियत है कि आज बैनुल अक़वामी सतह पर एक ख़ास दिन मनाया जा रहा है ख़वातीन के हवाले से, लड़कियों के हवाले से। ख़वातीन और लड़कियों का क्या कंट्रीब्यूशन है, उनका क्या रोल है साइंस में। आज का दिन बैनुल अक़वामी सतह पर इसी हवाले से मनाया जाता है, उसको सराहा जाए। नाज़रीन मोहतरम, हम एक लड़की को आज के इस दौर में, जदीद दौर में, डॉक्टर भी देखेंगे, इंजीनियर भी देखेंगे, टीचर भी देखेंगे, पायलट भी तस्लीम कर लेंगे, लेकिन उसके बाद हम ये सोचते हैं कि साइंटिस्ट, वो भी एक लड़की, हम बड़े ही हैरान हो जाते हैं। तो इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, कुछ ऐसे हमारे यहाँ फील्ड्स हैं, कुछ ऐसे शोबे हैं कि जब इन फील्ड्स के हवाले से हम ये सुनते हैं कि वहाँ कोई लड़की काम कर रही है तो ज़ाहिर है हम हैरान हो जाते हैं। मुझे नहीं मालूम हम हैरान क्यों हो जाते हैं। रफ्ता रफ्ता सब बदल रहा है, हम तरक्की की ओर गामजन हो रहे हैं और मर्दों के साथ साथ औरतों की भी शिरकत बराबर है, उनकी भी पार्टिसिपेशन बराबर है। इसी तरह से एक फील्ड है जंगली हयात को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। वहाँ भी हम अक्सर मर्द हजरात को ही देखते हैं, कोई खातून को तो वहाँ नजर ही नहीं आती। लेकिन इंसान तब हैरान हो जाता है जब हमें ये सुनने को मिलता है कि वहाँ भी खातून, वहाँ भी खवातीन काम करती हैं। बिल्कुल नाज़रीन मोहतरम, जो हमारे आज की मेहमान हैं, पहली दफ़ा यहाँ तशरीफ़ फरमाए और हमारी खुशबख्ती है कि हमारे आज के इस प्रोग्राम की मेहमान हैं। हमारे साथ प्रोग्राम में इफ़शान देवान, जो वाइल्ड लाइफ वार्डन काम करती हैं वेटलैंड्स के हवाले से हमारे इस कश्मीर में। आइए इनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शुपियन पे आयु तुम सुबह सुबह शीन पेवान पाने कोरू ड्राइव तो योतत वत तम बापत तुहद सठा सठा शुक्रिया। मे गुमानस मज, मे जहनस मज शायद तुम हेकिव न योर ना वक्तस पे वतित कह, मगर अल्लाह ताला कुन शुक्र। तो बेना दपान अकिस इंसानस मज गस विल ते आसनी, चाह गस आसनी, तो बराबर सो चाह थो तो बरकरार तो योतत वत तम बापत तुहद सठा शुक्रिया। आप लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने मुझे मौका दिया इस फोरम में आने के लिए, आपसे जुड़ने के लिए। मैंने आई बिलोंग टू हाँ, वही बस उसी का आगाज हम करेंगे। मेरे जहन में यही सवाल है कि आपके बारे में नाजरीन भी और हमें भी इश्तियाक है कि हम आपके बारे में जाने कि आपका ताल्लुक बेसिकली किस इलाके से है और तालीम और तरबियत का क्या मामला रहा। देखिए, मेरा ताल्लुक शोपियान से ही है। शोपियान से 2 किलोमीटर दूर एक गांव है चौगाम, तो मैं आई बिलोंग टू दैट विलेज। मेरी इब्तिदाई तालीम जो हुई है वो शोपियान से ही हुई है।
फिर मैंने जो मेरी ग्रेजुएशन हुई वो मैंने मौलाना आज़ाद कॉलेज से MA रोड से किया, वुमेन्स कॉलेज से किया है। उसके बाद मैंने अपना मास्टर्स वाइल्ड लाइफ साइंसेज AMU से किया हुआ है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से किया है। तो फॉर्चुनेटली उसके बाद ही यहाँ पर PSC से ये पोस्ट्स रेफर हुए थे जिसमें मैंने अप्लाई किया एंड आई गॉट द अपॉर्चुनिटी टू बी अपॉइंटेड एज वाइल्ड लाइफ वार्डन इन द फर्स्ट। मेरा नंबर भी वहाँ पर ये ना अव्वल नंबर पे मैं वहाँ पे आई। किस सन की हम बात कर रहे हैं? ये 98 में मेरा अपॉइंटमेंट हुआ है वहाँ पे। मैम ये कैसे, ये पहले से ही इंतखाब किया था कि वाइल्ड लाइफ में ही जाना है? देखिए शुरू से एज सच तो नहीं था, लेकिन मुझे बहुत ज्यादा अट्रैक्शन थी टुवर्ड्स दीज नेचुरल साइंसेज, ये ना पहाड़ों नदियों, क्योंकि मेरा इलाका ही ऐसा खूबसूरत है। शोपियान के बारे में आप लोगों को पता ही है, तो बचपन से ही इन चीजों के लिए थोड़ा सा ज्यादा ही रुझान था नेचर की तरफ। तो फिर इत्फाकन मेरा यहाँ पर तो मैंने BSc यहाँ से किया था मौलाना आज़ाद से। उसके बाद इत्फाकन मेरा यहाँ अलीगढ़ जाना हुआ, तो वहाँ पर मुझे पता चला कि ये वाइल्ड लाइफ साइंसेज एक वहाँ पर नया सब्जेक्ट है नया। उन दिनों भी ये नया ही सब्जेक्ट था वहाँ पर भी, एनवायरमेंटल साइंसेज। और ये तो मैंने वहाँ पर भी अप्लाई किया, तो वहाँ पर भी अल्लाह का एंट्रेंस बेस्ड, और वहाँ पर भी मैं नंबर 1 पर आई। वहाँ पर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में भी मेरा ये नंबर 1 पे मैं आई और मेरा वहाँ पर मेरी सिलेक्शन हो गई। तो आई वाज, फिर वहाँ पर 2 साल का मेरा वहाँ पे ये कोर्स था, प्रोजेक्ट सॉर्ट अप और ये फील्ड वर्क भी और ये भी। मम्मी किस ईयर की आप बात करें, कब आपका इंटरेस्ट? मैंने 96 मैं वहाँ स्टार्ट किया था, तो 98 में कंप्लीट किया। वहाँ से आते ही यहाँ पर ये फॉर्चुनेटली यहाँ पर ये कुछ वैकेंसीज निकली हुई थी, वैकेंसीज निकली थी जिसमें मैंने अप्लाई किया। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, उस टाइम मेरे लिए मुझे ज्यादा वेट नहीं करना पड़ा इसके लिए, और आई गॉट अपॉइंटेड इन दिस डिपार्टमेंट। ऑटोमेटिकली थिंग्स जो है मूविंग। और जैसे कि आपने बचपन की बात की कि बहुत खूबसूरत गांव से आपका ताल्लुक है, तो क्यों ठोस लाक्षार, क्यों ठोसता आब हवा? कश्मीर तो ओवरऑल अगर माना हो तो ये कश्मीर का बेनज़ीर है, इसकी कोई ये नहीं मिसाल कहीं और नहीं मिलेगी आपको। तो स्पेशली माय होम टाउन शोपियान कुछ ज़्यादा ही खूबसूरत है वहाँ पर। और हमारा जो गांव है बिल्कुल रेम्बियारा के इसके ऑन द बैंक्स ऑफ रेम्बियारा थोड़ा से फासले पर है, जंगल भी नज़दीक है और ये भी, और शोपियान से सिर्फ 2 किलोमीटर के फासले पर है। और जैसे ही कभी भी मौका मिलता था हम लोग चले जाते थे, मेरी सिस्टर मैं और भी जो लड़कियां थी हम जाते रहते थे जंगलों में। इस तरह बड़ी अट्रैक्शन लगती थी, फैसिनेशन, दे यूज्ड टू फैसिनेट अस। और अपना बचपन उन्हीं नदी नालों और इन्हीं पहाड़ों में गुजारा है। आपने वैसे ही प्रोफेशन का और उसी में इसमें अल्लाह का से बहुत, तो ये तो अल्लाह ताला की देन है कि उन्होंने मुझे इस काबिल ये बनाया कि फिर मैंने, और मुझे मिली भी वो अपॉर्चुनिटीज कि मुझे अपने मनपसंद सब्जेक्ट में मेरा ये हो गया। ज़िमनन आव मेरे ज़हनस मज यह सवाल कि अख गई ज़ाती ख्वाहिश अकिस इंसान सज वनान बह करहा हो बह बनहा ये, मगर तम पत्त ना वालिदैन हुंद अथ मज अथ आसान रोल आसान। तिम अमिस बच्चस आसान लॉकटे पे वुचान 10वीं मज कत्या मार्क्स आइस, 12वीं मज कत्या मार्क्स आइस, तम पत्त वनान तिमन पन ख्वाब, तिम वनान कि अस वुचोन यह बच्चा एज डॉक्टर या टीचर या इंजीनियर। तुहंदन यम जन घर वल तम साथ यम जन वालिदैन तिमन ओसा बदल के ख्वाब, तो तोह ओस बदल ख्वाब? अथ मामलस मज मेन वालिदैन सठा खुल दिल। जो मेरी चॉइस है वो उसमें उन्होंने मुझे सपोर्ट किया। मेरी सिस्टर है मुझसे बड़ी है, वो डॉक्टर है। अच्छा। तो उसके बाद वो ख्वाहिश जैसे डॉक्टर बनाना है वो नहीं रही, मतलब हो गया। अब मेरी चॉइस थी, मेरी घर वालों ने मुझे बहुत ये ना दे दी कि आप सपोर्ट किया कि किसी भी लाइन में जो भी मुझे चॉइस होगी तो वो आप अडॉप्ट कर सकते हैं। एक और सवाल इसी के साथ मुंसलिक, वो ये कि तब जब आपने इस एक शोबे का इंतखाब कर लिया तब कैसा रुझान था इस फील्ड की, और लड़कियां आती थी?
देखिए अभी तक यहाँ फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की बात करेंगे तो यहाँ पर बहुत कम लड़कियां, और उस टाइम तो जी, बिल्कुल जी, मैं ही सिर्फ मैं ही थी वहाँ पर। बिल्कुल। अब आने लगी हैं, लेकिन उस टाइम कोई फॉरेस्ट ऑफिसर नहीं था। लगभग 10-15 साल तक मैं अकेली वहाँ पर अच्छा। फॉरेस्ट ऑफिसर इस मतलब इस ओहदे पे थी। Okay. अब आ रही हैं लड़कियां, अब ऐसा नहीं है कि अब वक्त बदल रहा है, लड़कियां आ रही हैं एज रेंज ऑफिसर्स, आ रही हैं एज फॉरेस्टर्स आ रही है। इवन हमारे डिपार्टमेंट में भी एक लड़की है, शी इज रिसर्च ऑफिसर। Okay. बट 10-15 साल तक सिर्फ मैं ही थी जो एज फॉरेस्ट ऑफिसर डिपार्टमेंट ऑफ वाइल्ड लाइफ मैम, प्रोटेक्शन ये बताइए- इवन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में मैं कह रही हूँ। ग्रेट। तो मैम ये बताइए, बचपन से ही इसी डिपार्टमेंट में काम करना था या कुछ ड्रीम्स और थे? और फिर कहते हैं ना वो, क्योंकि नेचर से आपका वास्ता बहुत ज़्यादा था कि नेचर टूवर्ड्स इंक्लिनेशन जो है नेचर्स के हवाले से ही थी, गामस मज़ आब वगैरह उस तत्कुन ये रुझान। पर ये बताइए कि कुछ और बनना था या इसी फील्ड में, फॉरेस्ट फील्ड में ही जाना था, या वाइल्ड लाइफ फील्ड में ही जाना था? वाइल्ड लाइफ का तो उस टाइम इतना ये जी। नहीं था, बट एनवायरमेंटल साइंसेस उस टाइम भी थे। तो और मेरा रुझान था टुवर्ड्स नेचर। अच्छा। तो मैं चाहती थी कि मैं इसी शोबे में कुछ करूं। तो अल्लाह ताला का साथ रहा कि मुझे मेरा मनपसंद शोबा मिल गया। और इनिशियली कैसा हुआ जब पोस्टिंग हुई यहाँ पे? आपकी पहली पोस्टिंग कहाँ पे मेरी हुई? पहली पोस्टिंग यहाँ पे ना डायरेक्शन ऑफिस में 10-15 साल मैंने वहीं पे गुजारी। फ्रॉम 98 टू 98 टू 2010 तक लगभग मैं वहीं पे रही एज वाइल्ड लाइफ वार्डन हेडक्वार्टर्स और टेक्निकल। तो उसमें भी जाना लगा रहता था, कभी फील्ड में ऐसे, बट मोस्टली इट वाज रेस्ट्रिक्टेड टू ऑफिस। उसके बाद मैंने मेरी पहली पोस्टिंग हो गई एज सॉइल कंजर्वेशन डिपार्टमेंट में एज ACF सॉइल कंजर्वेशन। बड़गाम में मेरी फर्स्ट पोस्टिंग हो गई। 2-3 साल मैं वहाँ रही। उसके बाद मुझे शोपियान में ही वाइल्ड लाइफ वार्डन शोपियान पोस्ट किया गया, तो वहाँ पर भी मैंने 3 साल गुजारे। उसके बाद में वाइल्ड लाइफ वार्डन वेटलैंड्स 2019 में मेरी पोस्टिंग हो गई एज वाइल्ड लाइफ वार्डन वेटलैंड्स। बहसते वाइल्ड लाइफ वार्डन वेटलैंड्स, जी जी। आप जाहिर है आपके जहन में कई ऐसे प्लान्स होंगे जिन्हें आप ज़मीनी सतह पर अमलाना चाहती होंगी। क्या क्या आपकी तरजीहात में शामिल रहा? देखिए पहले हमारे जो वाटर बॉडीज़ हैं, जो वेटलैंड्स, हमारे जो वाइल्ड लाइफ वार्डन वेटलैंड्स, मेरे जुरिस्डिक्शन में 8 वेटलैंड्स आ रहे हैं दैट हैव बीन नोटिफाइड एज कंजर्वेशन रिजर्व्स। ओके। और ये हैं होकरसर, मशहूर बहुत ही झील, जो मशहूर, आप लोगों ने भी बिल्कुल। इसका नाम सुना होगा। इट्स ए रामसर साइट। इस पक्का ब्रोट के सबसे पहले सारे खुद गॉडी से जानू आम फहम में जो हमारे लोग देख रहे हैं कि ये वेटलैंड्स या वाटर बॉडीज ये क्या शो, इस हवाले से हमें बताइए। देखिए दे आर ट्रांजिशनल लैंड्स बिटवीन लैंड एंड वाटर। ठीक। इसकी एक और वो साइंटिफिक डेफिनेशन है कि दे आर पीट मैश फाइन एंड देयर वाटर लेवल डजंट एक्सीड मोर देन 6 मीटर्स। तो ये एक ट्रांजिशन है बिटवीन लैंड एंड वाटर बॉडीज। और इनमें जो ये है मतलब ये जो वाटर बॉडीज होती हैं, इसमें ये अलग तरह का ये डिस्टिंक्ट एक इकोसिस्टम है, एंड इट इज कंसिडर्ड नाउ एज वन ऑफ द मोस्ट प्रोडक्टिव इकोसिस्टम्स ऑफ द वर्ल्ड। इनका बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है टुवर्ड्स द जो क्लाइमेटिक चेंज है इस वक्त जो आ रही हैं दुनिया में, इसमें ये बहुत ज्यादा अपना रोल अदा कर रहे हैं ये वाटर बॉडीज हमारी। यहाँ पर कश्मीर की बात करेंगे तो ये आपको पता ही है कि कश्यप ऋषि ने इसको ड्रेन करके एक वैली की सूरत दे दी। लेकिन यहाँ पर अब इसमें हाई आल्टीट्यूड ये बॉडीज आ रही हैं, जो ये हमारी वाटर बॉडीज हैं जो हम वेटलैंड्स जिसकी इस वक्त मैं देख रेख कर रही हूँ, ये जहलिम के एब्जॉर्प्शन बेसिन में ये आ रही हैं सारी वाटर बॉडीज। इस ताल्लुक से हम मजीद बात करेंगे, और वो जो आप एक सवाल के जवाब में कह रही थी और होकर सर पर मेरे ख्याल से आप होकर सर तक पहुंची थी, आपने कहा था 8 वेटलैंड्स आप खुद देखती हैं, आपकी निगरानी में 8 वेटलैंड्स हैं। इस ताल्लुक से जरूर बात करेंगे कि कौन कौन सा वेटलैंड आपकी जुरिस्डिक्शन में आता है। हम रुकते हैं एक वक्फे के लिए, चाय की चुस्की आप जरूर लें और हमें ये भी जरूर बताइएगा कि चाय कैसी बनी है। फिलहाल हम एक वक्फे पे जाते हैं। नाज़रीन मोहतरम, एक मुख्तसर सा वक्फा लेते हैं और हम जल्द हाजिर होते हैं।
گٹہِ منٛز زن یی زُن گاش اسہِ روٗزِن پگہٕچ آش أسۍ رِشتن برہو گۄڈ أسۍ پکھن کڑہو واش سیمٹیکس سیمنٹس رشتن ہٕنٛز مضبوٗط عمارت بہترین نسل تو سۄلبہٕ سۄلبہٕ دۄد دِنہٕ وٲلۍ جانور چھِ سارنٕے ہٕنٛز منٛگ راشٹریہ گوکل مشنس تحت یُس مصنوعی تخم ریزی ہُنٛد وسیع پروگرام آز کل چلان چھُ تمہِ سۭتۍ چھُ ممکن زِ تھٔدۍ پایہِ زٲژ تہٕ بہتر فٲیدٕ دِنہٕ وٲلۍ ؤژھۍ ہٮ۪کن مادہ جانورن پٲدٕ سپدِتھ لائف سٹاک بورڈن چھُ پوٗرٕ کٔشیٖرِ منٛز جایہِ جایہِ مصنوعی تخم ریزی ہُنٛد پروگرام شروع کوٚرمُت آمدنی تہٕ مالس ہُرٮ۪ر کرنہٕ باپتھ کٔرِو نزدیٖکی ویٹنری سینٹرس سۭتۍ رٲبطہٕ تہٕ امہِ سکیٖمہِ ہُنٛد تُلِو بھرپوٗر فٲیدٕ جٲری کردٕ لائف سٹاک ڈیولپمنٹ بورڈ اینیمل ہسبنڈری ڈپارٹمنٹ کشمیر ملک کا نامور IVF سینٹر وردان امرتسر جالندھر میں ہزاروں بے اولاد جوڑوں کے گھروں میں اولاد کی خوشی کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 2 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش اور ان کی ڈاکٹروں کی ٹیم کی نگرانی میں اولاد کی خوشی میسر ہوئی ہے جو سالوں سے اولاد کی خوشی کے لیے ترستے تھے تشریف لائیے وردان IVF سینٹر مگر ملباغ سری نگر فار اپوائنٹمنٹ کال 9814021991 ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ JNK اور آج ہمارے ساتھ مہمان تشریف فرمائے افشان دیواں جو کہ وائلڈ لائف وارڈن ویٹ لینڈ کشمیر کی ہیں اور ناظرین محترم ان سے گفتگو مزید کریں گے، لیکن اس سے پہلے کچھ اخبارات کی سرخی ہم آپ تک پہنچاتے ہیں۔ میرے پاس مقامی انگریزی روزنامہ اس سے ایک خبر شامل پروگرام کرنا چاہیں گے، وی دا پیپل کے عنوان سے گیمز انرجائز یوتھ اینڈ کیپ دم انگیجڈ ان پازیٹیو ایکٹیویٹیز، سو سرکٹ آف ونٹر گیمز نیڈس وائڈننگ ان کشمیر۔ جی ناظرین محترم، میرے پاس مقامی اردو روزنامہ ہے اور اس اخبار سے موسم کے حوالے سے یہ خبر شائع ہوئی ہے، وہ آپ تک پہنچائیں گے۔ دوپہر تک دھوپ چھاؤں کا کھیل، پھر موسم نے بدلی کروٹ، برف و باران کا سلسلہ دوبارہ شروع، اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بارش اور برف باری کا امکان، محکمہ موسمیات۔ جی میرے پاس ایک اور مقامی انگریزی روزنامہ، اس سے بھی ایک خبر شامل پروگرام کرنا چاہیں گے۔ لیسنز فرام ٹرکی سیریا earthquake, Jammu and Kashmir on powder key of high magnitude earthquakes, increases tectonic activity in Pir Panjal, Zanskar ranges, worries experts. بالکل میرے پاس بھی مقامی انگریزی روزنامہ ہے اور اس اخبار سے 2 سرخیاں آپ تک پہنچائیں گے۔ ایک اچھی خبر ہے، ایک بری خبر ہے۔ پہلے اچھی خبر ہی آپ تک پہنچائیں گے۔ لیتھیم ڈسکوری ان ریاسی کوڈ بی اے گیم چینجر فار جموں اینڈ کشمیر آفیشلز، اور اسی کے ساتھ ساتھ ٹریفک کے حوالے سے یہ خبر شائع ہوئی ہے جو بالکل بھی اچھی نہیں ہے، وہ یہ کہ ہائی وے ہارر، اوور 1000 vehicles stranded on بانیہال ہائی وے روڈ۔ جی میرے پاس ایک مقامی اردو روزنامہ ہے، اسپورٹس پیج سے آپ تک ایک خبر پہنچانا چاہیں گے۔ کرکٹ کے حوالے سے خبر ہے، بارڈر گواسکر ٹرافی، روہت شرما کی سینچری، ہندوستان کی برتری 100 رنوں سے زیادہ۔ جی میرے پاس یہ آخری روزنامہ ہے، یہ مقامی اردو روزنامہ ہے۔ اور ناظرین محترم، جتنے بھی طلبہ اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کے لیے مجھے نہیں پتا وہ اس خبر کو کس طرح سے لیں گے، لیکن یہ خبر ان تک سوشل میڈیا کے ذریعے سے ضرور پہنچی ہوگی اور ان کے ذہن میں اب یہ خاکہ بن گیا ہوگا کہ اب ہمیں تیار ہونا ہے، کیونکہ ان کا ڈیٹ شیٹ سامنے آیا ہے۔ جی ہاں، اسی تعلق سے یہ خبر سامنے آئی ہے، سافٹ زون کے علاقوں میں 10 سے 12ویں جماعت کے سالانہ امتحانات ڈیٹ شیٹ بورڈ آف اسکول ایجوکیشن کی طرف سے جاری کر دی گئی۔ محنت کریں، ابھی سے کریں۔ اور ایک سرخی سی اخبار سے، جموں کشمیر کے اسکولوں میں اول سے 10ویں تک ہندی پڑھانے کا منصوبہ، تدریس اور سیکھنے کے طریقہ کار کی تجویز کے لیے 8 رکنی کمیٹی تشکیل، فیصلہ جلد۔ جی میرے پاس آخری انگریزی روزنامہ اسپورٹس پیج سے ایک اور خبر آپ تک پہنچانا چاہیں گے۔ انوراگ ٹھاکر اناگریٹس نائٹس کی ڈیمانسٹریشن ان LED suits at Highland Park, Gulmarg, play snow cricket at Tangmarg, Lords UT Edmund for the innovation۔ جی جس حوالے سے ہم پروگرام کے آغاز میں ہی بات کر رہے تھے کھیلو انڈیا کے حوالے سے۔ جی اور ناظرین محترم، جس طرح سے آپ جانتے ہیں یا نہیں جانتے ہیں، ابھی اپنا ٹی وی سیٹ آن کیا ہے تو آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارے ساتھ جو آج کے پروگرام میں مہمان تشریف فرما ہے، یہ افشان دیوان ہیں جو اس وقت وائلڈ لائف وارڈن ہے ویٹ لینڈز کشمیر کی۔
आइए बातचीत का सिलसिला जारी रखते हैं, वही तसलसल बरकरार रखेंगे. आपके जवाब का जहां हम पहुंचे थे, आपने कहा था कि 8 वेटलैंड्स आपकी जुरिस्डिक्शन में आते हैं. कौन कौन सा है? देखिए, एक तो होकरसर है और एक हाईगाम है जो कि डिस्ट्रिक्ट बारामूला में पड़ता है. 4 वेटलैंड्स हमारे पड़ते हैं पांपोर, छोटे छोटे वेटलैंड्स हैं पांपोर में, क्रांचू, फ्रश्कोरी, ये छतलम और छतलम, बनीबुग. दूसरा एक और हमारा वेटलैंड है मिरगुंड, जो कि होकर सर यहीं पर पास में ही पड़ता है, बडगाम डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है. एक और हमारा सबसे बड़ा वेटलैंड है शालबुग, जो डिस्ट्रिक्ट गांधरबल और डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में पड़ता है. इसका एरिया है 16.75 स्क्वायर किलोमीटर्स. तो फॉर्चुनेटली हमारे पास इस वक्त जो होकरा है दैट्स अ रामसर साइट, मीन्स साइट ऑफ इंटरनेशनल इम्पोर्टेंस. मैम रामसर क्या इस हवाले से क्योंकि मेरा सवाल था इसके बाद कि क्योंकि अक्सर हम देखते हैं रामसर साइट्स में एक तो होकरसर आता है और उसके बाद हाईगाम, आपने शायद रिसेंटली हाईगाम और शालबुग इस साल हमारी जो हमारा आज़ादी का महोत्सव, उसके सिलसिले में हमारे 2 और वेटलैंड्स ये इसमें शामिल हो गए हैं. और एक है वुलर, वो हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में नहीं आता है, और जम्मू में हमारा पड़ता है सुरिनसर, मानसर. तो रामसर एक इरानियन सिटी है. तो वहाँ पर 1970 में एक कन्वेंशन हुआ था इसी एनवायरनमेंट से रिलेटेड, मोस्टली ये जो वेटलैंड्स है. तो उसी में एक ये ट्रीटी साइन हुई थी कि जिसमें जो वेटलैंड्स इंटरनेशनली इम्पोर्टेंट है फॉर द ओवरऑल हेल्थ ऑफ द एनवायरनमेंट, उनको डिक्लेयर किया जाए एज रामसर साइट्स, जो कि इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज हो गई हैं. उनकी बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि हमारा लाइवलीहुड है, हमारे बर्ड्स के उसमें बहुत सारे ये आते हैं पैरामीटर्स, जिसके बिना पर उन वेटलैंड्स को देखा जाता है, उसके बाद उनको डिक्लेयर किया जाता है. तो इसी सिलसिले के तहत हमारे 3 वेटलैंड्स हैं. होकरा तो 2005 में हो गया था, ये रिसेंटली हमारे 15 अगस्त को ये हमारे 2 वेटलैंड्स हो गए थे. और जो मैम रेस्ट ऑफ द साइट्स है वो रामसर साइट्स में नहीं आते हैं उसमें? नहीं, उसके लिए कुछ क्राइटेरिया है. उसका अपना रामसर का एक क्राइटेरिया होता है, वो फुलफिल होना चाहिए, और इसका हर साल ये रिव्यू करते हैं कि डज इट कंफर्म टू दोज क्राइटेरियाज जो हम इसके लिए रिक्वायर्ड है, तभी जाकर उनका स्टेटस बरकरार रहता है. अदरवाइज अगर उनको लगे कि इसमें कुछ ये कोताही हो गई है स्टेट गवर्नमेंट्स के या मतलब नेशनली, तो फिर उनका वो स्टेटस इवन छीन भी लिया जाता है. तो हम फॉर्चुनेटली 2005 से हमारा ये है होकरा, रामसर साइट, और ये हाईगाम और शालबुग इसी साल डिक्लेयर किए गए एज रामसर साइट. आप हमें क्या ये बता सकती है हमारे यहाँ जम्मू कश्मीर में कितने वेटलैंड्स हैं ऑल टुगेदर? इसकी एक इन्वेंट्री हो चुकी है कि डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट एंड रिमोट सेंसिंग उन्होंने इसका ये किया हुआ है. आई थिंक पूरा ऑथेंटिकली आई कैन नॉट से, लेकिन मुझे लग रहा है 3200 मतलब करीब. उसमें सारे हाईलैंड वेटलैंड्स जो ये छोटे छोटे पॉन्ड्स भी आते हैं, ओवरऑल इतने वेटलैंड्स हमारे पास. वेटलैंड्स के हवाले से ही हम बात कर रहे हैं वसाफ, और वेटलैंड्स के हवाले से एक बहुत अच्छी और खास बात यह है कि हर साल कई लाख तादाद में माइग्रेटरी बर्ड्स आते हैं और पनाह लेते हैं, उसके बाद वापस चले जाते हैं. वो भी आदद शुमार आपके पास मौजूद होता है. वेटलैंड्स के हवाले से हम एक खूबसूरत सा सेगमेंट पहले अपने नाज़रीन तक पहुंचाएंगे, और उसके बाद मेरे ख्याल से बातचीत का सिलसिला इंशाल्लाह जारी रखेंगे. अब देखिए वेटलैंड्स के हवाले से ये खूबसूरत सा सेगमेंट. कशीर छ अमि लिहाज सठा बख्तबर्द ज येति छ वारियाह आबगाह या वेटलैंड्स कुदरतन अदा करित. यमन मंज झील वुलर, होकरसर, शालबुग तो हाईगाम बेतरी शामिल छ. यह बाय बरुत माहौली निजाम छु सोन आबी निजाम पुरवनस तो रचरवित थावनस मंज अहम तो जरूरी. यम छ मुख्तलिफ जू ज़ाचन हिंज छपन जाए तो यम छ अमे जुवन पाई दिन वाले माहौलियती निजामिक अच्छन हिस्से. अस येतकन आबगाहन मंज मेहमान परिंद दुनिया क्यों वारियों मुल्कों पेठ लक्षन हिंदिस तादादस मज यवान. आबगाह छ सनवरी इलाक, यमन मंज वारिया
سرہ تو آب موجود آسان چھو جھیلن برعکس چھ آبگاہ پنن روح بدلاوان روزان مگر آبچ سطح چھک زمین سیت یا رچ کھنڈ تھود روزان آبگاہ چھ زمینس تو آبس منز باغ قدرتی رابطہ یم چھ مستقل پٲٹھۍ ٲبی تو خشک زمینی ماحولی نظامن درمیان عارضی علاقہ اکہ صحت مند ماحول باپت چھ آبگاہ ضروری یم چھ سہلابن دوران تو زیادہ رودس مز آب رٹان یل آبچ لیول کم گژھان چھ نزدیکی آبگاہن مز چھ آب تل ؤسِتھ کیرین نالن تو جھیلن کن گژھان تو آبچ سطح وہراتس برقرار تھاوان سانین آبگاہن مز چھ ٲبی زو زٲژو علاوہ واریاہ جاناوار ٹھنڈ موسم آسنٕکہِ لحاظ پنٕنۍ ٹھکانہٕ بناوان یم جاناوار زٲژ چھ دنیا کیو مختلف علاقو پٮ۪ٹھٕ یور یِتھ سانین ویٹ لینڈن رونق بخشان اس چھ ییٚتہِ پنٕنۍ واریاہ جاناوار زٲژ امہِ ورٲے لبنہٕ یِوان یم پوٗرٕ ؤرۍیس ییٚتی چھِ آسان سری نگر کس مغربس منز 10 کلومیٹر دور واقع ہوکرسر آبگاہ تہ چھ پننہ قدرتی حسن علاوہ مہاجر پرندن ہند مسکن آسن کن واریاہ مشہور سری نگر بارہمولہ شاہراہس کھوبرِ طرف واقع یہ آبگاہ چھ رٮ۪تہٕ کٲلِس آب زیادہ آسن کن واریہس علاقس تام پھہلِتھ آسان مگر ہرد پتہ چھ ات سنیر واریاہ کم گژھان تاہم آب کم آسن باوجود چھ اتہ جانورن ہنز بھیڑ بار آسان اتہ چھ اعداد و شمارو حساب 14 قسمن ہند جاناوار لبنہ یوان یمن منز پند مونگ بریگ بیتری شامل چھ ہوکرسر آو 17 جولائی سنہ 1945 اک گیم ریزرو قرار دن تو سنہ 2010 مز آو یہ آبگاہ کنزرویشن ریزرو تسلیم کرنے امہ آبگاہچ اہمیت تو افادیت وچھتے آو ات یہ قابل فخر اعزاز عطا کرنے چونکہ ہوکرسرس مز چھ واریاہ تم جانور زٲژ روزان یم ختم پذیر چھ لہذا امیک یہ کردار نظر تل تھوت آو یہ ممبئی نیچرل ہسٹری سوسائٹی ہندس امپارٹنٹ برڈ ایریا لسٹس مز سنہ 2004 مز درج کرنے چونکہ ٲبی اولودگی چھ وۄنۍ اکھ عام کتھ لہذا روٗد نہٕ ہوکرسر تہِ امہِ نش مُچھِ امہِ علاوٕ چھ ناجٲیز تجاوزاتو کِنۍ تہِ یہِ سر دۄہ کھۄتہٕ دۄہ شرۄکان تہٕ اگر نہٕ ٹھوس قدم تُلنہٕ آیہِ سُہ وق آسہِ نہٕ دوٗر ییٚلہِ أسۍ ہوکرسر نش محروم گژھو چونکہ کشیر چھ یموٕے چیزو سۭتۍ حسین تہٕ اگر نہٕ یمے روٗدۍ کشیر چھنہٕ کِہیٖنۍ ناظرین محترم تو وچھان پروگرام گڈ مارننگ جے این کے تو اس ونکس کے سیگمنٹ یہ ویٹ لینڈ کے حوالے تو آج جو ہمارے ساتھ مہمان تشریف فرما ہے وہ کہ اسی ویٹ لینڈ لائٹ کی وارڈن ہے افشان دیوا میم ونکس وچھان یہ سیگمنٹ بہت خوبصورت جو ہے مناظر تھے پر ہمیں بتائیے کہ اتنس طور نہ فکر کی کہ ات سائز کوتا چھ تو اس دپتو کہ کوتا سائز ات ویٹ لینڈس تو بیٚیہِ یُس وۄنۍ 15-16 ؤری گٔے اَسہِ یہِ انٹرنیشنل سائٹ پہ یہ گوٚوا ڈکریز تو یہ بڑھان ات سائز دیکھیے اس کا جو ایریا ہے وہ اٹ از ڈاکومنٹڈ 13.54 اسکوائر کلومیٹر اس کا ایریا ہے ہمارے ہوکرسر کی ہم بات کر رہے ہیں تو اسی کی بھی میں بات کر ہمارا میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ سب سے بڑا ویٹ لینڈ ہمارا شالبوگ ہے اس کا ایریا ہے 16.75 اس کے بعد ہمارا ہوکرسر ہی آتا ہے اور اس کو کوئین آف ویٹ لینڈز بھی ہم کہتے ہیں یہ تو ایک تو سری نگر سے بالکل نزدیک پڑتا ہے اٹ از اونلی 10 کلومیٹرز فرام سری نگر سٹی
اور اس میں بہت ہم اب یہ نا برڈس کی تعداد اچھی خاصی یہاں پر ہوتی ہے. یہ جو ہمارا مائگریشن کا یہ سٹارٹ ہوتی ہے ہماری اینڈنگ اکتوبر سے شروع ہوتی ہے اور لگ بھگ مارچ تک یہ برڈس یہیں پر قیام پذیر رہتی ہیں. اور اس میں لگ بھگ 60-70 کے قریب سپیشیز پائی جاتی ہے. موسٹلی ڈکس، گیز اور شور برڈس یہاں پر ہوتی ہیں. تو ان کا ہم ہر سال سینسس ہمارا ایک ہوتا ہے ایشین واٹر فاؤل سینسس. ان کی تعداد دیکھنے کے لیے ہم نہ صرف ہوکر سر بلکہ ہمارے سارے ویٹ لینڈز اور آؤٹ سائڈ بھی جیسے ڈل ہے، وولر ہے، اور بھی نزدیک میں کچھ ویٹ لینڈز پڑتی ہیں. گاندربل میں اچھی خاصی کچھ ویٹ لینڈز ہے، واخر سر اور بھی کچھ خوشحال سر وغیرہ، وہاں پر ہم یہ سینسس کرتے ہیں. یہ سینسس ہم ایک تو یونیورسٹیز کو اس میں انوالو کرتے ہیں، این جی او اسکولز کو، اور ہمارے ڈپارٹمنٹ جو اپنا وائلڈ لائف پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ وہاں سے بھی لوگ اس میں جڑ جاتے ہیں اور ہم یہ سینسس کرتے ہیں جس سے ہمیں ایکچوئل تعداد پتہ چل جاتی ہے کہ کیا یہ ہے. تو پچھلے 4-5 سالوں کا یہ جو ڈیٹا میرے پاس ہے ایز پر دیٹ 7 سے 12 لاکھ کے قریب اسی رینج میں برڈس آ رہے ہیں. کبھی یہ زیادہ ہوتا ہے، کبھی کم، کبھی یہ چونکہ یہ سارے سیٹلائٹ ویٹ لینڈس ہے. جہلم کے جو میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ یہ جہلم ابزارپشن بیسن میں ہی سارے ویٹ لینڈس آتے ہیں. تو کبھی اگر ہمیں ہوکرا میں کچھ پرابلم ہوتی تو یہ میرگنڈ میں پناہ لیتے ہیں. اوور آل یہ تعداد یہی رہ رہی ہے. اس سال بھی ہم وی آر پلاننگ ٹو ڈو دس سینسس آن 21 فیبروری. میم یہ بتائیے کہ آپ نے اس حوالے سینسس کے حوالے سے بات کی، تو یہ آپ کیلکولیٹ کرتی ہیں کہ کتنے برڈس یہاں پہ آئے، اور آن ایوریج اگر ہم دیکھیں پچھلے 5 سال سے برڈس میں ڈکلائن ہوا ہے یا انکریز ہوا ہے یہاں پہ؟ دیکھیے یہ اٹ از ناٹ پاسبل ٹو کاؤنٹ دیم ون بائی ون، کیونکہ آپ ہیومن سینسس میں بھی ایررز تو ہوتے ہیں. یہاں پر ہماری کچھ مخصوص ٹیکنیکس ہوتے ہیں، اس میں سیمپل پلاٹس کیے جاتے ہیں، اور اسی کے وہ ہم پہلے ایک اورینٹیشن پروگرام کرتے ہیں جس میں ہم بتاتے ہیں کہ کس طرح یہ سینسس ہوگا، کیا کرائیٹیریا ہمارا رہے گا. اس کے بعد دوسرے دن ہمارے یہ گروپس نکلتے ہیں جو ارلی ان دا مارننگ، اور اس کا ایک ٹائم اور ایک یہ ڈیٹا شیٹس وغیرہ ہمارے پاس رہتے ہیں. تو اسی کے تحت ہم یہ سینسس کرتے ہیں. تو وہی میں کہہ رہی ہوں کہ پچھلے 2-4 سالوں کا ڈیٹا ایز پر میرے پاس جو ہے اس میں زیادہ انکریز بھی نہیں، بس تھوڑا سا وہی ویریشن تو آ رہی ہے، کبھی کم کبھی زیادہ، بٹ ناٹ لائک دیٹ کہ بہت زیادہ ویریشن آ رہی ہے کہ جو الارمنگ لگے ہمیں کہ اس کے بعد ہمیں وی ہیو ٹو ٹیک سم اسٹیپس کہ ان کو یہ کرنا ہے. بٹ وی آر ڈوئنگ دوز جو بھی ریکوائرڈ ہیں، وی آر ٹیکنگ دوز اسٹیپس. افشان جی، جو آپ ہی کے ڈپارٹمنٹ سے کچھ دن قبل اعداد و شمار جاری ہوا، اس تعلق سے بتایا گیا کہ پچھلے 4 سالوں سے قریب 40 لاکھ مائگریٹری برڈ کشمیر کا رخ کر گئے، اور ساتھ میں 2022 کے حوالے سے بھی جیسے ابھی آپ بجا فرما رہی تھی، کہا گیا کہ 12 لاکھ مائگریٹری برڈس یہاں پہ ریکارڈ کیے گئے. یہاں اس طرح سے انہوں نے رخ کیا ہمارے یہاں کشمیر کا. ہمیں یہ بتائیے گا اس حوالے سے کہ جو مائگریٹری برڈس یہاں آپ نے بولا کہ اکتوبر سے لے کر مارچ تک یہاں رہتے ہیں، کہاں سے آتے ہیں، کس علاقے سے؟ جی یہ دنیا کے سرد ترین علاقوں سے یہاں کی طرف کا رخ کرتے ہیں، جہاں پر بہت زیادہ یہ ہارش ونٹر کنڈیشنز ہوتی ہیں، جیسے سینٹرل ایشیا ہے، ناردرن یورپ ہے، چائنا ہے یا سائبیریا. اسی دنیا کے جو بھی سرد ترین ممالک ہیں وہاں سے یہ پرندے آ جاتے ہیں اور کچھ مہینے یہاں گزار کر چلے جاتے ہیں. اٹ ایکٹس ایز اے اسٹاپ اوور. یہاں انڈین پلینز میں بھی جو بھی ویٹ لینڈز وہاں رہتے ہیں، اور یہاں پر کشمیر میں یہ 5-6 مہینے ایز اے اسٹاپ اوور یہاں پر رک جاتے ہیں تو پھر چلے جاتے ہیں. بیاکھ اکھ سوال، چونکہ عموماً یہ اکھ خدشہ تو اکثر یہ بوزن کن کہ یہ مائگریٹری برڈز اور تیتیا پتہ یور واپس گھان کی امچ نظر گزر تھاون. یہ بڑا اخ چیلنجنگ ٹاسک آسان، واریاہ چیلنجنگ جاب تہند خاطر. یہ کت کن چھو تو یقینی بنانا؟ دیکھیے، یہ جو آپ نے پہلے کہا کہ جتنے برڈس آتے ہیں اتنے واپس نہیں جاتے ہیں، اس کے لیے اٹس ناٹ اے فیکٹ، کیونکہ ہمارے پاس ایسے کوئی اس طرح کی اسٹڈیز یا کوئی یہ نہیں ہے کہ ہم یہ کر لیں کہ بالکل اتنے برڈس آئے اور یہاں سے
इतने नहीं वापस गए। नहीं गए। यहाँ पर है इनको खतरा रहता है, पोचिंग वगैरह होती रहती है यहाँ पर कश्मीर के सिनेरियो में, लेकिन उसके लिए हमने इक़दाम किए हैं। वी आर एस्टैब्लिशिंग, हमारे पास एंटी पोचिंग स्क्वाड्स हम करते हैं, क्योंकि हमारे आप डिपार्टमेंट्स में स्टाफ की कमी है। हमारा दूसरा एक डिपार्टमेंट है ये प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट ऑफ फॉरेस्ट प्रोटेक्शन, सॉरी आई एम नॉट ये वो उनके साथ मिलकर हम एक जॉइंटली हम स्क्वाड्स तश्कील देते हैं। जैसे हमारा होकरा के लिए बनाया है, हाईगाम में जो भी हमारे वेटलैंड्स है एक तो उनके लिए, उसके अलावा हमने वुलर के लिए अलग से एंटी पोचिंग स्क्वाड्स, और यहाँ पर सेंट्रल का ये ना सेंट्रल पार्ट में नहीं, ये जो हमारा डल है सेंट्रल कंट्रोल रूम हमने वहां पर एस्टैब्लिश किया हुआ है। तो जहां पर कहीं से भी अगर हमें इतला मौसूल हुई है कि वहां पर पोचिंग हो रही है, हमारी एंटी पोचिंग स्क्वाड्स वहां पहुंच जाती हैं और वहां पर वो उसका इजाला करने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल। तो ये 24/7 ये हमारे सारे एंटी पोचिंग स्क्वाड्स काम करते हैं। मैम, ये तो पोचिंग के हवाले से आपने बात की और ये एक मेजर इशू रहा है, और ये मैं यहाँ कश्मीर की बात नहीं, हर एक कहीं पे भी जहाँ पे भी वेटलैंड है, ये एक पोचिंग एक बिग इशू है। पर यहाँ पे मैम हम देखते हैं एक जो मेजर प्रॉब्लम है, बिग प्रॉब्लम है, वो है एनक्रोचमेंट। क्योंकि अभी आप गालिबन मेरा जाना हुआ था लास्ट ईयर, और मुझे लगता है मैं गालिबन इसी काम से गया था शूट वगैरह के, तो मैंने देखा कि अगर वो आपको बर्ड्स अगर देख भी ले तो वो भाग जाते हैं बहुत दूर, वो अपने उससे नहीं निकलते, नेस्ट से नहीं निकलते। तो उस हवाले से जब ऊंची ऊंची बिल्डिंग बन रही है, एनक्रोचमेंट हो रहा है, तो उस हवाले से क्या काम कर रहे हैं आप लोग? इससे पहले भी आपने मुझे पूछा था कि होकरा का एरिया ये बढ़ रहा है या घट रहा है। देखिए, इसका एरिया जो हमने है, इसकी हमने डेलिनेशन करवाई है, डिमार्केशन डेलिनेशन हो चुकी है, और वो वही है 13.54 स्क्वायर किलोमीटर्स। इसमें ये नहीं हुए, अलबत्ता इसमें कुछ चेंजेस ये आ रही हैं। जो हमारा इफेक्टिव एरिया है जिसमें वाटर रहता है पूरा, तो उसमें कुछ चेंजेस आई है। लेकिन फॉर्चुनेटली अब जैसे ही मैंने वहाँ पर 2019 से मैं वेटलैंड्स में हूँ, तो वहाँ पर हमने ये नोटिस इशू किए जिनके लोग यहाँ पर एनक्रोचमेंट मेनली इन द फॉर्म ऑफ ट्रीज है, जो भी हमारे वेटलैंड्स है। सिर्फ हमारा यहाँ पर हाईगाम एक वेटलैंड है, वहाँ पर कुछ बिल्ट अप एरिया वो भी बहुत पहले हो चुका है, दैट इज देयर। बट नॉर्मली हमारे सारे वेटलैंड्स में यही एक प्रॉब्लम है कि ट्रीज की वो वहाँ से हमारा जो इफेक्टिव एरिया है वेटलैंड का वो घट रहा है। उसके लिए हमने अब लोग काट रहे हैं, ये एक गुड साइन कि अब लोगों को हमने नोटिस इशू की कि हम आपको एक वन टाइम एमनेस्टी दे रहे हैं कि आप अपने पेड़ काट दीजिए, ये इट इज ए गवर्नमेंट लैंड, आप यहाँ पर ये चीजें नहीं कर सकते हैं। और मैं आपको आज इस फोरम में बता रही हूँ कि लगभग 1000 से जायद कनाल्स हम इविक्ट करवा चुके हैं। और हमारे जी ये होकर सर की बात है। पिछले दिनों में यहाँ पर शालबुग में भी हमने ऐसा ही अमल स्टार्ट किया, तो वहाँ सब पर भी लोग ये काट रहे हैं अपने पेड़। यहाँ मिरगुंड में भी, पांपोर में हमारे वेटलैंड्स हैं, वहाँ इस टाइप की प्रॉब्लम नहीं है। तो हमारा यहाँ पर अब ये एनक्रोचमेंट इन द फॉर्म ऑफ ट्रीज ये भी इविक्ट हो रहा है। मेरा एक और सवाल है आपसे जी इसी हवाले से, वो ये कि जब माइग्रेटरी बर्ड्स हर साल कश्मीर का रुख करते हैं, वो क्या खुद वेटलैंड्स का इंतखाब करते हैं या आपकी तरफ से ऐसी कोशिश होती है कि ऐसा एनवायरनमेंट बनाया जाए कि ये बर्ड्स देखें और यहीं आके बसें? देखिए, ये एक कुदरत का एक निजाम है। अच्छा, बिल्कुल ये हजारों साल की, हजारों मील की मसाफत तय करके अपने पिन पॉइंट पर उसी वेटलैंड पे पहुंच जाते हैं जहाँ जो ना उनका एक ये इसलिए माइग्रेशन थ्योरी एक है। इस पर बहुत काम चल रहा है, लेकिन आज तक ये नहीं समझ आया कि इनमें क्या ऐसा क्या कुदरत ने फिट किया है कि ये अपनी ये उन्हीं जगहों पर आते हैं, वहीं पे जाते हैं और वहीं वापस उन्हीं जगहों पर जाते हैं। ये सिर्फ बर्ड्स में ही माइग्रेशन नहीं है, एनिमल्स में जैसे टॉर्टाइजेस हैं या एनिमल्स हैं, जो हमारा हार्मफुल होता है वो लोअर आल्टीट्यूड से हायर आल्टीट्यूड्स में चला जाता है। एक उलाक सॉर्ट ऑफ थिंग इनके अंदर वो फिट हुआ है, तो जैसे ही वो पहुंच जाते हैं उन्हीं जगहों पर। अच्छा, एक हमारा ऑलिव रिडले करके एक टर्टल है, ये उड़ीसा का एक गरीमाथा करके एक वहां पर एक नेशनल पार्क है, दैट्स अ नेशनल पार्क शोरलैंड्स में उड़ीसा में है।
تو یہ کہتے ہیں کہ 4-5 ہزار کنال ان کو جب یہ اپنے یہ انڈے دینے ہوتے ہیں وہ بالکل اسی پن پوائنٹ پر گری ماتھا میں اسی پن پوائنٹ پر آ جاتے ہیں. تو اس پر زیادہ ابھی اس طرح کا یعنی ہماری طرف سے تو ہم اپنی طرف سے یہ کوششیں رہتی ہیں کہ ہم اپنے جو ویٹ لینڈس ہے ان کو ہیبیٹیبل بنائیں ان برڈز کے لیے. ان کے کچھ برڈز کو یہ اوپن واٹرز لائک کرتے ہیں, کچھ شیلو, کچھ ڈیپ واٹر پولز. تو وہ ہم اس وے میں ہم اپنے ویٹ لینڈس کو تیار کرتے ہیں ان مہینوں میں بفور دا آن سیٹ آف مائگریشن. میرے ذہن میں آپ کی باتوں سے ایک سوال ابھرا کہ جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہ وہاں سے قیام آتے ہیں اور قیام کرتے ہیں, پر ابھی تک یہ پتہ نہیں لگا ہے کہ یہ کیسے پاسبل ہے. پر مجھے بتائیے کہ کوئی ان کا لیڈر ہوتا ہے, پیک ایک لیڈر ہوتا ہے وہ ان کو لے جاتا ہے, ایسا کچھ ہے اس میں جو لیڈ کرتا ہے ان کو؟ بالکل. میں یہ کچھ برڈس میں وہاں پر آپ یہ دیکھیں گے یہ جو گیز ہوتی ہیں یہاں پر ہماری آتی ہیں گرے لیگ گیز ہماری, اس کا ایک بالکل وہ وی شیپ جیسا کچھ بنتا ہے. آپ جب دیکھیں گے تو وہاں پر ایک برڈ آگے لیڈ کرتا ہے اس کا, تو وہ ان کو لے آتا ہے یہاں پر. بٹ اٹ از آن سیٹ ان دیئر, یہ نیچر کا ایک نظام ہے جو اچھا. آپ کے ہی ڈپارٹمنٹ سے کچھ دن قبل یہ کہا گیا تھا کہ ان مائگریٹری برڈز میں ایک خاص قسم کا ڈک دیکھا گیا جو قریب شاید 80 سال کے بعد یہاں دیکھا گیا. کس طرح کا ہے وہ ڈک اور کہاں سے ہے؟ یہ لانگ ٹیل ڈک ایک تندرا ریجن سے آئے ہوئے ہیں, تو یہاں پر ولر میں اس کو دیکھا گیا. لاسٹ ایئر ہم نے ہوکر سر میں بھی کچھ نیو اسپیشی, ناٹ نیو مطلب وہی 70 سال کے بعد پھر سے یہاں پر رپورٹ ہوئے ہیں. اب یہاں پر لوگوں میں یہ رجحان, نئے لڑکے ہمارے برڈ واچرز اب آ رہے ہیں, تو اس سے تھوڑا سا اگر یہ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ریکارڈ کرتے ہیں اب یہ نیو برڈز جیسے ولر میں ہے یہ لانگ ٹیل ڈک اس کو بولتے ہیں, تو وہ ریکارڈ کیا گیا 80 سال کے بعد یہاں پر. میں بھی پہلے بھی کہیں ہو لیکن اب کچھ لڑکے اس میں برڈ واچرز یہ ای کلبس وغیرہ یہ بہت زیادہ لڑکے یہاں پر آ رہے ہیں جو اس برڈ واچنگ کے اس میں اب بہت زیادہ ان کا اس کے ساتھ رجحان ہے. اچھا یہ تو کئی سارے سوالات میرے ذہن میں بھی ہیں اور غالباً وصاف کے ذہن میں بھی ہیں, لیکن چونکہ پروگرام کا جو دورانیہ ہے وہ مکمل ہوا چاہتا ہے, لیکن اس سے قبل ایک سوال آپ سے ضرور پوچھیں گے, وہ یہ کہ لڑکیاں عموماً کاکروچ سے ڈرتی ہیں, کہتی ہیں کاکروچ ہے, انسیکٹ ہے, تو وہ بھاگ جاتی ہیں. آپ نے شاید اپنے اس ٹینیور میں اس پیریڈ میں آپ نے کوئی جنگلی جانور دیکھا ہوگا, کبھی اس طرح کا انکاؤنٹر ہوا ہوگا کہ ایسا کچھ ہوا ہے, کچھ شیئر کر سکتی ہیں آپ جاتے جاتے؟ دیکھیے جب میں اپنا پروجیکٹ میں ایک بار کر رہی تھی یہاں پر, جب میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں تھی تو ہمارا ایک پروجیکٹ یہ ڈیزرٹیشن ہوتا ہے, تو وہاں پر ہمارا رانی کھیت ہے یہ اتراکھنڈ میں پڑتا ہے, تو وہاں پر میں نے کیا تھا ووڈ پیکرز پہ اپنا پروجیکٹ. اس کے لیے ہمیں جنگلوں میں جانا پڑتا تھا, تو میرے ساتھ ایک اور ہمارا وہ کک ساتھ تھا ایک, تو میں جا رہی تو راستے میں وہاں پر میں نے جنگل میں بالکل لیپرڈ سامنے تو ایک دم سے, اب ہمیں بھی پتا ہے کہ اگر ہم جنگلی جانور وہ شور وور نہیں مچانا چاہیے, تھوڑا سا وی ہیو سم پریکاشنز, تو وہی ہم ایک دم سے ادھر سے رہے اور بالکل وہ اتنا بھی زیادہ ڈری نہیں. اس سے پہلے ڈرتی تھی آپ؟ اس سے پہلے سامنا بھی نہیں ہوا تھا, پھر سب لوگ آئے اور ہم سبھی نے بولا, پر وہاں پر ہمارا ایک یہ ہو گیا تھا. کہیں نہ کہیں جو لڑکیاں ڈرتی ہیں نا اس فیلڈ کا انتخاب نہیں کرتی ہے, میرے خیال سے وہی ایک ڈر ان کے اندر موجود ہوتا ہے, وہ انکاؤنٹر نہیں کرنا چاہتی شاید اس طرح کی سچویشن کو. آپ کا بہت بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, آپ سے ملاقات کر کے, اور یہ جو ویلیوبل انفارمیشن آج کے اس پروگرام کے ذریعے سے آپ نے ہم تک پہنچائی, ہمارے ناظرین تک پہنچائی, اس کے لیے بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. آپ لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ لوگوں نے مجھے موقع دیا اس فورم میں آنے کے لیے اور اپنی کچھ ایکسپیرینسز آپ کے ساتھ شیئر کرنے. ہماری خوشی. تھینک یو. ناظرین محترم آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آج بھی آپ ہمارے ساتھ 9 بجے تک بنے رہیں, اسی طرح سے ہمیں اپنے پیار و محبت سے نوازتے رہیے گا اور آراہ و تجویز ہم تک پہنچاتے رہیے گا. آج کے لیے ہمیں دے اجازت, اس وعدے کے ساتھ ہی کل پھر سے لے کر آئیں گے آپ ہی کا من پسند پروگرام جس کا نام ہے گڈ مارننگ جے اینڈ کے.